अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। गुज़श्ता 2 घंटों में पाकिस्तान में तूफान आ गया है, कोहराम मच गया है। पाकिस्तान में जमीन हिलकर रह गई है, अवाम शशदर रह गई है। लोग ठहर गए हैं कि इस मुल्क के अंदर क्या हुआ है, इस मुल्क के अंदर क्या हुआ है और क्या होता रहा है। फजलुर रहमान ने दोनों हाथों से कालक उठाकर पहले अपने मुंह पर मली है और उसके बाद तमाम खुफिया हाथों पर, तमाम बंद दरवाजों पर, तमाम खुफिया दरवाजों के ऊपर उसने कालक मल दी है और पूरा मंसूबा उन्होंने खोल कर रख दिया, बल्कि स्टैंप लगा दी है, मोहर लगा दी है, तारीख के ऊपर उसने मोहर लगा दी है कि इमरान खान के खिलाफ जो अरशद शरीफ का सवाल था कि वो कौन था, मौलाना ने बाकायदा मोहर लगा दी है कि वो जनरल बाजवा था जिसने इमरान खान की हुकूमत गिराई और मुल्क के अंदर जो तबाही मची है, जो घमासान मचा है, जो सड़कों के ऊपर तबाही मची है। उन्होंने कहा कि वो वहां से शुरू हुआ कि मौलाना जो जनरल बाजवा है उन्होंने हम सबको बुलाकर बिठाया और बिठाकर कहा कि इमरान खान की हुकूमत गिरानी है और इस तरीके से गिरानी है। यानी इस इंटरव्यू ने यकीन करें कि बुनियादें, तारीख की 76 साल तारीख की बुनियादें हिलाकर रख दी हैं और एक बात साबित हो गई कि इमरान खान मुर्शद था। यह मुर्शद इसे उस वक्त भी पता था और आज भी पता था। और एक और बात साबित हो गई कि अरशद शरीफ को मारना क्यों जरूरी था। यानी अभी पाकिस्तान के अंदर पीडीएम की हुकूमत नहीं बनी थी, अरशद शरीफ ने उससे पहले सवाल उठा दिया था, या अभी अभी बनी थी, उसने उसी दौरान उसने सवाल उठा दिया था कि वो कौन था। अरशद शरीफ इनकी जड़ों तक पहुंच चुका था, अरशद शरीफ इनकी बुनियादों तक पहुंच चुका था। अरशद शरीफ 76 साल तारीख ने वाहिद एक साफी प्रोड्यूस किया, वाहिद एक गैरतमंद पढ़ा लिखा नौजवान एक साफी प्रोड्यूस किया और उसे बाद में मार दिया गया। अब ये भी बातें खुलकर सामने आ रही है कि इसमें अदालतों ने सहूलतकारी की है। यानी उस वक्त जो रात को अदालत खुली थी, असल में उसने खुलकर सहूलतकारी की है। उमर बदयाल ने खुलकर सहूलतकारी की है और यह भी बात साबित होती है कि इसका मतलब यह है कि जो अरशद शरीफ को पाकिस्तान से बाहर जाना पड़ा और अदालतों ने उसे इंसाफ नहीं दिया, वो सुप्रीम कोर्ट को लेटर्स लिखता रहा, खुतूत दिखता रहा, मुखातिब करता रहा, अदालतों ने सहूलतकारी की है। नाज़रीन, तारीख का एक बहुत काला पन्ना मौलाना ने खोल दिया है, मौलाना ने कालक मल ली है। और मौलाना इसलिए ये सच बोलना शुरू हो गया है, बल्कि आधा सच बोला है मौलाना ने, अभी से 2% सच बोला है। मौलाना मजीद बोलेगा और मौलाना का पेट फटेगा, ये पेट फट कर सब कुछ मौलाना निकाल कर बाहर फेंकेगा, क्योंकि अभी भी मौलाना जो झूठ बोल रहा है, ये आधा झूठ सच बोल रहा है, 2% सच बोल रहा है, और वो भी डाजी तरीके से, बड़े इधर उधर करके मौलाना सच बोल रहा है। अभी खुलकर सच नहीं बोल रहा, ये खुलकर सच बोलेगा तो मजीद आपके कलेजे फट जाएंगे कि इस मुल्क के अंदर असल में क्या क्या होता रहा है। और मौलाना जो बोला है फजलुर रहमान, वो इसलिए सच बोल रहा है क्योंकि इस वक्त मौलाना को यह पता चल गया है कि मुझे अपना सियासी अगर करियर बचाना है तो इमरान खान की उंगली मुझे थामनी होगी और उस उंगली के साथ लटक कर मैं अपना सियासी करियर बचा सकता हूं, नहीं तो मेरे पास और कोई हल नहीं है। मुझे अवाम ने बर्बाद करके रख दिया है। पाकिस्तानी अवाम ने जो 2024 के इंतखाबात में वोट डाला है, ये वोट इन्होंने पाकिस्तान का जो झूठ का एक कवर था, झूठ का जो कंबल पाकिस्तानी तारीख के ऊपर रखा गया था, इस वोट ने उस कंबल को खींच लिया है। आपके वोट ने वो तमाम तर झूठ की दीवारों को गिरा कर रख दिया है और ये तमाम तर किरदार अब खुलकर सामने आ रहे हैं और एक एक चीजें बता रहे हैं। अब मौलाना फजलुर रहमान क्या कह रहे हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूं। नदीम मलिक के शो में उन्होंने खुलकर बातचीत की है, साथ साथ तहरीक इंसाफ का वफ्द एक मौलाना से जाकर मिल रहा है, उस बारे में बातचीत करते हैं। लेकिन साथ साथ ट्विटर के ऊपर इस वक्त जो घमासान मचा हुआ है और आर्टिकल 6 की बातचीत की जा रही है कि आर्टिकल 6 लगाया जाए, तमाम तर बदबूदार किरदारों को बुलाया जाए और उनसे आज सवाल पूछा जाए। इसके ऊपर खुफिया इदारा के साबिक सरबराह जनरल फैज साहब का भी एक मौकफ सामने आया है। बहरहाल ऑथेंटिक है या नहीं है, लेकिन मौकफ मुख्तलिफ कुछ अहम तरीन साफियों और शहबाज गिल साहब ने भी इसे शेयर किया है, वो भी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे पहले मौलाना क्या रहा है। फजलुर रहमान साहब ये कहते हैं कि फैसले अब मैदान में होंगे, मैदान के बगैर फैसले नहीं होंगे। और उन्होंने कहा कि इमरान खान ने जो धरना दिया था, इमरान खान के लिए उन्होंने लफ्ज जो इस्तेमाल किया दोस्तों का, उन्होंने कहा कि जो दोस्त माजी में करते रहे इस दफा इससे मुख्तलिफ करेंगे। यानी पहले इमरान खान के बारे में यहूदी एजेंट, और आज जाहिर है जब फीडर पीना है, दूध चाहिए, आज वजारत चाहिए, लस्सी पीनी है, तो मौलाना साहब ये कह रहे हैं कि नाम नहीं, दोस्तों का कुछ मुख्तलिफ तरीका था, हमारा तरीका मुख्तलिफ होगा। अब वो असल चीज की तरफ आ रहे हैं। उनसे पूछा गया कि इमरान खान की जो रिजीम चेंज हुई है इमरान खान के खिलाफ, ये किसके कहने पर पाकिस्तान में रिजीम चेंज हुई है। मौलाना ने कहा कि मेरे पास जनरल फैज आए थे और जनरल फैज ने, यानी उस वक्त बड़ी अहम शख्सियत थे, जनरल फैज ने मुझे आकर कहा कि आपने सड़कों पर आकर कुछ नहीं करना, इन हाउस तब्दीली लेकर आए। यानी कि इन हाउस आपने तब्दीली लानी है तो लेकर आए, लेकिन सड़कों पर आपने नहीं आना। उसके बाद वो कहते हैं कि जनरल बाजवा और जनरल फैज ने हम सबको बुलाया, हम सबसे मुराद, उनसे बार बार पूछा गया कि हम सबसे मुराद कौन, तो उन्होंने कहा हम सबसे मुराद तमाम तर पॉलिटिकल पार्टीज को। नदीम मलिक साहब ने फिर पूछा कि तमाम तर पॉलिटिकल पार्टीज को, यानी नून लीग और पीपल्स पार्टी को भी, उन्होंने कहा जी बिल्कुल, नून लीग और पीपल्स पार्टी को भी हम सबको बुलाया और हम सबकी मौजूदगी में जनरल बाजवा ने हमें यह कहा कि आपने क्या करना है, कैसे करना है और किस तरह से इमरान खान की हुकूमत को गिराना है। बड़ा खुलकर उन्होंने ये बात बता दी है। उन्होंने कहा कि सब पार्टीज को बकायदे से हिदायत दे दी गई थी। उन्होंने कहा कि बाजवा और फैज ने कहा कि कौन, कैसे और किस तरह से हुकूमत गिरानी है। वो कहते हैं कि अगर हम जनरल फैज को मना कर देते या उन लोगों को मना कर देते तो उसके बाद अचानक से
تحریک انصاف کے لوگ یا مختلف پارٹی جو گروپ تحریک انصاف کے ساتھ تھے وہ ٹوٹنا شروع ہو گئے تھے. وہ کہتے ہیں اگر عمران خان کے خلاف میں اس وقت تحریک عدم اعتماد لانے سے منع کر دیتا تو پھر سب کا نزلہ میرے اوپر کرنا تھا کہ تم نے عمران خان کو بچانے کے لیے سہولت کاری کی ہے. یعنی خان اس وقت ٹھیک کہتا رہا کہ ایک سازش ہوئی ہے, ایک امریکن سازش ہے, اور اس سازش کے ذریعے میری حکومت گرائی جا رہی ہے. عمران خان چیختا رہا, چلاتا رہا, باہر نکلا, رولا ڈالا, اس نے پٹنا شروع کر دیا, میڈیا کو بتایا کہ میری حکومت گرائی جا رہی ہے اور ملک کے اندر سہولت کاری کی جا رہی ہے. آج یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ شاید اس کے پیچھے واقعتاً ایک مداخلت بھی تھی, سازش بھی تھی, اور سائفر بھی درست تھا. آج یہ ثابت ہو رہا ہے کہ سائفر بھی درست تھا. اس ملک کے اندر ایک رجیم چینج ہوئی ہے اور اس رجیم چینج کا کٹا چھٹا 2-2.5 سالوں میں کھل گیا ہے. اس کے بعد مولانا یہ کہتے ہیں کہ میں کسی فوجی کا نام لوں تو اسے مداخلت تصور کیا جاتا ہے, لیکن جب یہ سیاست دانوں کو مینیپولیٹ کیا جائے, جب سیاست کے اوپر یہ بات چیت کریں تو وہ قانون کے مطابق ہوتا ہے. یہ میری سمجھ سے باہر ہے. انہوں نے کہا کہ یہ پارلیمنٹ نہیں ہے, فیصلے کہیں اور سے ہوں گے, ہم سب بیٹھ کر صرف اور صرف مراعات لیتے رہیں گے. اب انٹرسٹنگ بات یہ کہ جب مولانا فضل الرحمان نے جنرل باجوہ اور جنرل فیض کے اس کردار کے بارے میں بات چیت کی, رجیم چینج کی, تو یہ مولانا نے بات کرنے کے بعد ایک ہنسی اور ہنسنے کے بعد مولانا نے کہا کہ جناب یہ آپ بڑے صحافی ہیں اور آپ نے مجھ سے بات نکلوا دی ہے. یہ بات نکلوائی نہیں گئی, مولانا نکالنا چاہ رہا تھا. یعنی فضل الرحمان صاحب کا پیٹ پھٹ رہا تھا اور انہوں نے یہ بات سامنے رکھنی تھی. تو سوال یہ بھی اٹھنا شروع ہو گئے کہ آج کیوں مولانا اس طرح سے سامنے آیا اچانک, وہ ٹی وی پر بیٹھ کر تمام تر اس وقت کے کرداروں کو یہ باقاعدہ سے بتا رہا ہے کہ وہ کردار کیا کیا کرتے رہے. اس کو دیکھنا پڑے گا, اس کو سمجھنا پڑے گا. یہ پاکستان کے تجزیہ کار اس کے اوپر تجزیہ کریں گے کہ آخر آج مولانا اتنا سچ کیوں بول رہے ہیں, آج مولانا وہ باتیں کیوں کر رہے ہیں جو عمران خان کرتا رہا, یہ جو ارشد شریف کرتا رہا. آج مولانا ان سارے کرداروں کے بارے میں کیوں بات چیت کرتے ہیں, اور آج جس طرح سے میڈیا مولانا کی ایک ایک بات چلا رہا ہے, اس وقت کے اسٹیبلشمنٹ کے رول کے اوپر بات چیت چلا رہا ہے, جنرل باجوہ اور جنرل فیض کے رول کے اوپر اگر میڈیا چلا رہا ہے, تو کیا یہ اسی طرح سے چل رہا ہے؟ کیا یہ ساری چیزیں بغیر دیکھے سمجھے یعنی بغیر فلٹر ہوئے جا رہی ہیں, یا پھر یہ چلوائی جا رہی ہیں, یا پھر مولانا سے بلوایا جا رہا ہے, یا پھر مولانا سے کلوایا جا رہا ہے؟ اور اگر مولانا سے بلوایا اور کلوایا اور ٹی وی پر چلوایا جا رہا ہے تو وہ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ کہ کسی طرح سے عوام کا غصہ ٹھنڈا ہو, یا پھر عوام جو اپنا ووٹ کا حق پہچان گئی ہے, عوام ڈائیورٹ ہو جائے. اب یہ سمجھ سے باہر ہے, لیکن مولانا جو باتیں کر رہا ہے باتیں بڑی خوفناک ہیں, لیکن باتیں حقیقت پر مبنی ہیں, اور یہ ساری حقیقت نہیں ہے. مولانا صرف 2% ٹھیک بول رہا ہے. ابھی 98% مولانا نے بتانا ہے کہ پاکستان کے اندر کیا کیا ہوتا رہا ہے اور یہ کب کب ہوتا رہا ہے اور کون کون سہولت کاری کرتے رہے. یعنی عمران خان کے خلاف جو بیانیہ بنایا گیا, پھر عمران خان کے خلاف جو حکومت بنائی گئی تقریباً 2 سالوں تک, اور اس حکومت نے اس ملک کا جو دھڑم تختہ کیا, اس ملک کے اندر تباہی نکالی, ڈیفالٹ کا جھوٹا بیانیہ اس ملک کے اندر بنایا گیا ہے. اس کا مطلب ہے وہ بیانیہ بھی جھوٹا تھا. اس کا مطلب ہے کہ جو جناب زرداری اور شہباز شریف کی حکومت بنی تھی, وہ جو باتیں انہوں نے کی وہ سب جھوٹ پر مبنی تھی. اس کا مطلب ہے اس ملک کے اندر صرف ایک سچ تھا, اور وہ سچ یہ تھا وہ عمران خان بول رہا تھا. اس کا مطلب یہ کہ پاکستانی عوام کے ساتھ وفا صرف اور صرف عمران خان نے کی ہے. صرف خان ہی نے بتاتا رہا کہ جناب میں اس طرح سے گر رہا ہوں, اور شاید اسی وجہ سے 76 سالوں بعد اس عوام نے اس کے ساتھ وفاداری کی. شاید عوام بھی سچ جان گئی تھی, عوام بھی عمران خان کی سچائی کو پہچان گئی تھی, اور وہ بندہ چیختا رہا, چلاتا رہا, بتاتا رہا, لیکن میڈیا اس وقت ڈھکوسلا ڈرامے, میڈیا بندر کیلا میڈیا نے شروع کیا رکھا. میڈیا بے شرمی کی حد تک جھوٹ بولتا رہا, بے شرمی کی حد تک سہولت کاری کرتا رہا. عدالتیں اس وقت سہولت کاری کرتی رہی, ارشد شریف چیختا رہا اور کسی کی کانوں پر جوں تک نہیں لگی. اب اس کے اوپر جنرل فیض کا موقف جو کہ پاکستانی میڈیا میں باقاعدہ سے آ رہا ہے اور اس کو مختلف لوگ شیئر کر رہے ہیں, وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. بڑا انٹرسٹنگ ہے. ابھی ارشاد بھٹی صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ مولانا کے بیان پر جنرل فیض حمید کا رد عمل. مولانا صاحب بول رہے ہیں کہ جب تحریک عدم اعتماد آئی تب میں کور کمانڈر پشاور تھا. میں 21 نومبر کو اسلام آباد سے چلا گیا تھا. میں ایسی کسی بات کے لیے جنرل باجوہ کے ساتھ نہیں گیا, اور نہ ہی اس معاملے پر مجھے کوئی علم ہے. مولانا اپنی سیاست چمکانے کے لیے جان بوجھ کر غلط بیان کر رہے ہیں. تو جنرل فیض کا بیان آ گیا کہ مولانا جھوٹ بول رہے ہیں, مولانا غلط بیان کر رہا ہے, لیکن جنرل باجوہ کے بیان نہیں آیا. جنرل باجوہ کے بیان نہیں آیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جنرل باجوہ نے جو کالمز لکھواتے رہے, آرٹیکلز لکھواتے رہے, اصل میں باجوہ صاحب بھی اپنی جان چھڑاتے رہے کہ جناب میرے اوپر کوئی بات چیت نہ ہو. تو میرے خیال میں اڈیالہ جیل کے اندر اب صرف عمران خان کو نہیں ہونا چاہیے, بلکہ ڈونلڈ لو کو بھی بلائیں, تمام تر کرداروں کو بھی بلائیں, مولانا کو بھی گھسیٹ کر لے کر جائیں اور اس بات کو ونس فار آل طے کریں. قاضی فائز عیسیٰ جو ماضی کے انہوں نے مردے کھولے ہوئے ہیں اور مردوں کا کیس سن رہے ہیں, انہیں چاہیے کہ اس وقت بلائیں مولانا فضل الرحمان کو اور تمام تر چیزیں پوچھیں کہ پاکستان میں کیسی حکومت گری. قاضی فائز صاحب بھی اس سے پہلے فتوے دیتے رہے, باقاعدہ سے احکامات جاری کرتے رہے کہ جناب عمران خان نے کیوں پارلیمنٹ چھوڑی, عمران خان پارلیمنٹ میں بیٹھتا تو یہ ہو جاتا, پارلیمنٹ کس کے کہنے پر چھوڑی ہے. تو جناب یہ ساری کہانی ہے, یہ کٹا چٹا جو کھل کر سامنے آ گیا ہے, اس لیے اس نے پارلیمنٹ چھوڑی اور اس لیے سائڈ پر گیا. تاریخ سچ لکھنا شروع ہو گئی ہے, تاریخ حقیقت بتا رہی ہے, لیکن یہ بڑی بدبودار اور داغدار حقیقت ہے جو کھل کر سامنے آئی ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.